सेकेंड ईयर की किताब मॉडर्न हीरोज़ एंड प्रोज में से चैप्टर नंबर 2 है यूजिंग द साइंटिफिक मेथड। साइंस का जो मुख्तलिफ़ किस्म के मेथड्स हैं, इस्तेमालात हैं, उसके बारे में इस चैप्टर में आपको जानने को मिलेगा कि आज अगर आप किसी चीज़ से डिनाई नहीं कर सकते तो वो कौन सी चीज़ है, वो साइंस है। कि साइंस के जो बेनिफिट्स हैं उससे कोई भी बंदा इनकार नहीं कर सकता। आज हर तरफ साइंस है। तो इसमें जो सबसे मेन चीज़ जो आपके क्वेश्चंस के लिए जो आपने चैप्टर रेडी करना है, उसमें 6 से 7 क्वेश्चंस हैं जो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और हमारी डेली रूटीन में उनका किस तरह से यूटिलाइजेशन होता है उस चीज़ को आपने अंडरस्टैंड करना है। इसका जो पहला पैराग्राफ है इसमें सारी चीज़ें उसने बता दी कि आज साइंस के इस्तेमाल की वजह से सबसे ज़्यादा जो मेजर बेनिफिट्स हो रहे हैं वो कौन से हैं। अगर देखा जाए तो सबसे इम्पोर्टेंट बेनिफिट हमारी लाइफ के अंदर वो हमारी हेल्थ की मेंटेनेंस है। कि अगर साइंस को सबसे ज़्यादा यूटिलाइज़ किया जा रहा है तो डिजीज़ को सबसे पहले डायग्नोज करना, फिर उसके बाद डिजीज़ को अच्छे तरीके से डायग्नोज करने के बाद उनका प्रॉपर से उनको किस तरह से उसका ट्रीटमेंट करना है, उसके लिए उस डिज़ीज़ को किस तरह से क्योर किया जा सकता है, वो चीज़ें सबसे इम्पोर्टेंट है। तो इस चैप्टर में सबसे पहले पॉइंट ही हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से रखा गया कि किस तरह से आप अपनी सेहत को मेंटेन कर सकते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के आज हॉस्पिटल्स के अंदर जितनी भी मशीनरी है जिससे आप अपनी बड़ी से बड़ी मेजर डिजीज़ को भी डायग्नोज कर सकते हैं, तो ये किसकी बदौलत हुआ है, आज साइंस की बदौलत हुआ है। उसके बाद उसने दूसरे नंबर पर बात की है प्रोडक्शन एंड प्रिजर्वेशन ऑफ फूड। अब देखिए हमारी इससे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होता है हमारी अच्छी डाइट। तो उसने दूसरे नंबर पे जो चीज़ दी है वो हमारी प्रोडक्शन है और प्रिजर्वेशन ऑफ फूड है। प्रोडक्शन से मुराद ये है कि आज जिस तरह से आबादी में इजाफा हो रहा है उसी आबादी को उसकी नीड्स पूरी करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या होती है, हमारी जो प्रोडक्शंस हैं, हमारे जो आउटपुट्स हैं, जो हमारी चीज़ों को पूरा करने की जो नीड है, हमारे जो रिसोर्सेज हैं, उनको आप किस तरह से हासिल कर सकते हैं। तो आज जदीद मशीनरी की बदौलत आज आप अपनी प्रोडक्शन के जो मेथड ऑफ प्रोडक्शन हैं उनको आपने चेंज कर लिया, वो भी सारा का सारा किसकी बदौलत है, साइंस की बदौलत। तो आज हमारी प्रोडक्शन पहले जिस तरह से ह्यूमन पावर की मदद से आप प्रोडक्शन अपनी करते थे तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग था, फिर उसके बाद बहुत ज़्यादा लेबर और बहुत ज़्यादा कॉस्ट यूज़ होती थी। लेकिन आज जदीद किस्म की मशीनरी की वजह से आज आपका अगर हार्वेस्टिंग की तरफ जाएँ, थ्रेशिंग का सिस्टम है, सारा का सारा जो निज़ाम है वो आपका प्रोडक्शन उससे बढ़ गई है। तो हमारी जो आज नीड है जिस चीज़ की, जिसमें हमें ज़रूरत इस बात की है कि अपनी आबादी की जो रिक्वायरमेंट्स हैं पॉपुलेशन की, उसको किस तरह से पूरा किया जा सकता है, उसमें माशाल्लाह से आज साइंस की बदौलत हमारी प्रोडक्शन में इजाफा हो रहा है। अब सबसे मेन चीज़ होती है कि जो हमारे पास खुराक मौजूद है उसको आप प्रिजर्व कैसे कर सकते हैं, महफूज कैसे कर सकते हैं। इसकी एक समझने के लिए मैं आपको सादा सी मिसाल देता हूँ। जैसे फ़र्ज़ करें आउट सीजन्स के अंदर अभी इस वक्त मिसाल के तौर पर किसी फ्रूट का सीज़न नहीं है, आउट सीज़न जा रहा है, तो आप किसी जूस कॉर्नर के ऊपर चले जाएँ तो आज उनकी दुकान पर जाके आप डिमांड करते हैं कि हमें फ़लाँ फ्रूट का जूस दे दें। फ़र्ज़ करें स्ट्रॉबेरी इस वक्त मौजूद नहीं है तो आप कहते हैं स्ट्रॉबेरी का जूस दे दें, तो वो हंसेगा नहीं बल्कि आपको उसी वक्त जूस प्रोवाइड कर देगा। उसकी वजह क्या है, उसने उसको स्टोर किया हुआ डीप फ्रीज़र्स की मदद से और रेफ्रिजरेटर्स की मदद से उसने स्टोर किया हुआ। तो इसी तरह बड़ी से बड़ी मिसाल ले लें, आज आप अपना आउट सीज़न की जो चीज़ें हैं वो अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए आप साइंस की बदौलत उनको आप प्रिजर्व कर सकते हैं। तो ये भी आपका साइंस का बेनिफिट है। उसके बाद कंस्ट्रक्शन ऑफ आवर होम्स। पहले आप अगर पिछले दौर में चले जाएँ, आज से ज़रा थोड़ा सा 100-200 साल पीछे चले जाएँ, तो उस वक्त जो हमारी कंस्ट्रक्शंस होती थी घरों की वो ऐसी नहीं थी जो इस वक्त मौजूद है। आज प्रॉपर जदीद किस्म की मशीनरी है, आप बड़े से बड़े प्लाजे खड़े कर सकते हैं, प्रॉपर नक्शा जात है, वो सारी नक्शा जात की जो तैयारी है वो आप कंप्यूटराइज हर चीज़ कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हमें फैसिलिटेट हो रही हैं ये आज साइंस की बदौलत है। तो जितना भी हमारा कंस्ट्रक्शन ऑफ होम्स है, आज बेहतर से बेहतर आप फैक्ट्रीज डिज़ाइन कर सकते हैं, बेहतर से बेहतर आप स्कूल्स की बिल्डिंग्स बना सकते हैं, बेहतर से बेहतर आप बड़े से बड़ा जो कंस्ट्रक्टिव काम होता है उसको आप तरतीब दे सकते हैं जस्ट बिकॉज ऑफ यूजिंग द साइंटिफिक मेथड्स, जो मशीनरी है उसका इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद है सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ उसने बताई है एंड द इम्प्रूवमेंट इन कम्युनिकेशन एंड ट्रांसपोर्टेशन।
ہماری زندگی میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کمیونیکیشن. اگر کمیونیکیشن نہ ہو، کمیونیکیشن سے مراد کیا ہے؟ کمیونیکیشن سے مراد ہوتا ہے ایکسچینجنگ آف آئیڈیاز، ایکسچینجنگ آف ایموشنز بٹوین 2 اور more persons. جب دو یا دو سے زیادہ لوگ اپنے آئیڈیاز کو، اپنی ایموشنز کو، اپنی فیلنگس کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو اس چیز کو ہم کمیونیکیشن بولتے ہیں. آج سائنس کی بدولت اگر آپ ہمارا ٹرانسپورٹیشن کا سسٹم دیکھیں، آپ نے کسی آؤٹ آف کنٹری جانا ہے، امریکہ جانا ہے، کینیڈا جانا ہے، تو ویسے تو ٹریول کرنا ہو، پیدل چلنا ہو، یا ویسے آپ کو مہینے لگ سکتے ہیں، سال لگ سکتے ہیں. لیکن آج ہوائی جہاز کی بدولت، ٹرانسپورٹ کی بدولت آپ منٹوں کا جو گھنٹوں کا، صدیوں کا، کہہ لیں کہ سالوں کا، مہینوں کا جو فاصلہ ہے اس کو آپ گھنٹوں کے اندر، ڈیز کے اندر اپنا پورا کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارا جو ٹرانسپورٹیشن کا سسٹم ہے اس میں ریلوے ہے، اس میں ہوائی جہاز ہے، اس میں بس ہے، اس میں ساری چیزیں انہوں نے کمیونیکیشن نے سب سے مین چیز جو کی ہے وہ ڈسٹینسز کو ریموو کیا ہے. اب جتنے بھی ڈسٹینسز ہیں وہ ریموو ہو گئے ہیں. آج آپ اپنے لیپ ٹاپ پہ بیٹھ کے، اپنے موبائل پہ بیٹھ کے آپ جہاں مرضی ای میلز کر سکتے ہیں، گوگل سرچ کر سکتے ہیں. تو یہ سارا کا سارا جتنی بھی فیسلٹیز ہیں آج آپ سائنس کے میتھڈس کو استعمال کرتے ہوئے اپنا مختلف قسم کے جو بینیفٹس ہیں وہ لے سکتے ہیں. اس کے بعد مین چیز ہے آج ہمارے لوگوں کا لیونگ جو اسٹینڈرڈ ہے وہ چینج ہو گیا. آج سے اگر پیچھے چلے جائیں 100 ایئرس اگو اور 200 ایئرس اگو، تو پہلے لوگ جو تھے وہ سپرسٹیشیس تھے، وہ سنی سنائی باتوں پر یقین کر لیتے تھے، اوم پرست تھے، اور ان کا جو عقیدہ تھا وہ بڑا کمزور تھا. آج لوگ باقاعدہ حقائق کے اوپر بات کرتے ہیں. مثال کے طور پر آج کوئی بھی چیز آپ لوگ جب ایک دوسرے کو سینڈ کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں، تو پہلے کیا ہوتا تھا، ہمارے جو بزرگ گزرے ہیں وہ ایک ہی کہانی کو، بنی بنائی کہانی کو آگے ٹرانسفر کر رہے ہوتے تھے. لیکن آج جدید میڈیا کی وجہ سے، جدید کمیونیکیشن کے ریسورسز کی وجہ سے، گوگل کی وجہ سے، سائنس کی وجہ سے آج آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں، آپ کوئی بھی بات کو سرچ کر سکتے ہیں آیا کہ یہ چیز اتھینٹک ہے، ویلڈ ہے یا نہیں ہے. تو آج ہماری جو سوچ ہے وہ بدل گئی ہے. آج ہمارا لیونگ سٹینڈرڈ بدل گیا ہے، لوگوں کے جو رویے ہیں وہ بدل گئے ہیں، جس کی وجہ سے آج سائنس نے ہماری زندگی گزارنے میں بہت اہم کردار ادا کیا. پہلے لوگ کیا کرتے تھے، مختلف قسم کی ہیپننگس کے اوپر یقین کرتے تھے کہ آیا کہ یہ چیز ہوگی تو پھر دوسری چیز ہوگی. وہی بات آ گئی سپرسٹیشیس کی. اس وقت یہ کام نہیں کرنا، خدا نخواستہ یہ ہو سکتا ہے، لائک کالی بلی آگے سے گزر گئی ہے تو خدا نخواستہ آپ کام پہ نہیں جا رہا، پتہ نہیں کیا ہوگا. تو اس طرح کی چیزیں پہلے ہوتی تھی، لیکن آج سائنس نے آ کے یہ چیزیں بدل دی ہیں. آج سائنس کی بدولت لوگ اچھا سوچتے ہیں، پازیٹیو سوچتے ہیں، ان کی جو تھنکنگ ہے وہ بہتر ہوئی ہے. تو آپ سمپل کہہ سکتے ہیں کہ سائنس کا استعمال کرنے سے ہم کس طرح سے اپنے گرینڈ فادر سے، دوسرے لوگوں سے بہتر ہے. آج ہمارا رویہ جو ہے وہ چینج ہے. تو یہ چیپٹر بڑا امپورٹنٹ ہے. تھوڑا سا میں نے آپ کو انٹروڈکشن دے دی ہے. تو موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے. اس سے آپ کو فاتحت پتہ لگے گی کہ سائنس کدھر ہے، کہاں پر ہے. گھروں میں سائنس یوز ہو رہی ہے، دفاترز میں سائنس یوز ہو رہی ہے، جگہ جگہ کے اوپر آپ کے جو سائنٹیفک میتھڈز ہیں ان کو استعمال کیا جا رہا ہے. سائنس کے بغیر ہماری زندگی بالکل ادھوری ہے. آج ہم سے یہ موبائل فون چھین لیا جائے تو ہمارا کمیونیکیشن کے جو وسائل ہیں، ریسورسز یہ بالکل ختم ہو جائیں گے. آج ہم سے ٹرانسپورٹیشن چھین لی جائے تو ہمارا سارا کچھ ختم ہو جائے گا. ہم اپنے ڈسٹینسز کو کیسے ریموو کریں گے؟ آج ہم سے اگر ہماری صحت چھین لی جائے، آج ہم سے اگر اچھی خوراک چھین لی جائے، آج اگر خوراک کو محفوظ نہ کیا جا سکتا ہو تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہماری لائف جو ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جائے گی. آج ہم اگر فیسیلیٹیٹڈ ہیں، اگر ہم اپنی زندگی کو اچھا گزار رہے ہیں تو اس کے پیچھے سب سے بڑی ریزن کیا ہے؟ آج ہم یوزنگ دا سائنٹیفک میتھڈ، جو سائنس کے مختلف میتھڈس ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنا رہے ہیں. تو یہ آپ کا انٹروڈکشن تھا چیپٹر کا. اب ہم جائیں گے کویشچنس کی طرف.